अस्सलाम वालेकुम एबीएन न्यूज के साथ मैं हूं फयाज मोहसिन। हेडलाइंस आपने जानी। सबसे पहले आपको बताएंगे ईरान ने पाकिस्तान के जरिए अमेरिका को ताज़ा मुज़ाकराती तजवीज़ भेज दी है। ईरानी सरकारी मीडिया के मुताबिक ईरान ने अमेरिका के साथ मुज़ाकरात से मुतालिक अपनी ताज़ा तजवीज़ पाकिस्तानी सालसों के जरिए वाशिंगटन भेजी। तेहरान ने जुमेरात के रोज अमेरिका की जानिब से अमन मुआहदे के मुसवदे में की गई ताज़ा तरामीम का अपना जवाब पाकिस्तान के जरिए अरसाल किया। ईरान मुआहदे के लिए बेताब है। ईरान न्यूक्लियर हथियार नहीं रख सकता। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ओवल ऑफिस में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि ईरान की मईशत तबाह हो रही है। ईरान की क़यादत को खत्म कर दिया। ईरान की 90% मिसाइल की फैक्ट्रियां तबाह कर दी हैं। ईरान के खिलाफ फौजी ऑपरेशन बहुत पहले शुरू कर देना चाहिए था। ईरान की लगाई गई पाबंदियों का अंशाब है। ईरान पर लगाई गई पाबंदियों के बायस तेल नहीं बेच सकता। ईरान के खिलाफ जो कुछ हो रहा है उसे जंग नहीं बल्कि एक फौजी ऑपरेशन कहता हूं। अमेरिकी सदर की एक बार फिर पाकिस्तान की तारीफ। कहा, पाकिस्तान के वजीर आजम ने कहा कि मैंने 3 से 5 करोड़ जानें बचाई। पाकिस्तान भारत जंग में 11 हथियारे मार के रह गए। मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि जौहरी मुआहदे तक नाकाबंदी बरकरार रहेगी। नाकाबंदी बमबारी से ज्यादा मौसर है। ईरान के साथ मुज़ाकरात सिर्फ फोन पर होंगे। इन्हें बस इतना कहना होगा कि वो हार गए हैं। ट्रंप ने ट्रूथ सोशल पर अपना हुर्मस का एक नक्शा शेयर करते हुए उसे नए नाम अपनाए ट्रंप से मंसूब कर दिया। अमेरिकी आवाम ने ईरान के खिलाफ मुसल्लत जंग मुस्तरद कर दी। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक 24 से 28 अप्रैल के दौरान किए जाने वाले सर्वे के नताज के मुताबिक 61% अमरीकियों ने ईरान के खिलाफ फौजी कार्रवाई को गलत करार दिया। 40% उसे अमेरिका की नाकामी समझते हैं, जबकि 20% से भी कम अफराद ने अमरीकी कार्रवाई को कामयाब करार दिया। 44% अमरीकियों को खौफ है कि यह जंग कसाद बसारी का बाइस बन सकती है। ईरान पर हमलों के बाद तेल की सप्लाई मुतासर होने से अमरीका में महंगाई में इजाफा हो रहा है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर अपने पैगाम में पेंटागन और अमरीकी हुकूमत को कड़ी तनकीद का निशाना बनाते हुए दावा किया है कि इसराइल की हमायत में अमरीका को होने वाले माली नुकसान सरकारी अदादोशुमार से कहीं ज्यादा है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने अपने पैगाम में पेंटागन के बयानात को झूठ करार देते हुए कहा कि नेतन्याहू की जंगी पॉलिसी या जुए की वजह से अमरीका को अब तक $100 मिलियन का बराह रास्त नुकसान हो चुका है। यह रकम पेंटागन की जानिब से जाहिर करदा आदादोशुमार से 4 गुना ज्यादा है। अब्बास अराग़ची ने मजीद कहा कि अमरीकी टैक्स दहिंदगान पर इसके जंग के बिलवास्ता असरात इससे भी ज्यादा खौफनाक हैं। उनके मुताबिक हर अमरीकी घर में इस पर टैक्स इस जंग की वजह से महाना $500 का इजाफी बोझ पड़ रहा है, जो तेजी से बढ़ रहा है। उन्होंने अमरीका फर्स्ट के नारे पर तंज करते हुए कहा कि इसराइल अव्वल का मतलब हमेशा अमरीका आखिरी होता है। ईरान में सदर ट्रंप की तस्वीर का नया बिलबोर्ड अवेजा। तेहरान के बुलंदशहर स्क्वायर पर अमेरिका सदर के चेहरे को शदीद दबाव का शिकार दिखाया गया। डोनाल्ड ट्रंप की तस्वीर को समुद्री लहरें दबा रही हैं और इनके होंठों को भी बंद दिखाया गया है। तस्वीर के ऊपर फारसी और अंग्रेजी का जुमला दर्ज किया गया है, जिसका मतलब है इंतहा को पहुंच चुका है। तेहरान में नस्ब ये आर्श फार खित्ते में मौजूदा कशीदगी और हुर्मस में अमरीकी नाकाबंदी के अलामत के तौर पर दिखाया गया है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची के मुख्तलिफ ममालिक के वज़ीर ख़ारजा से टेलीफोनिक राब्ते। अब्बास अराग़ची ने सऊदी अरब, तुर्की और कतर के वज़ीर ख़ारजा से टेलीफोनिक गुफ्तगू की। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने मिस्र, इराक और अज़रबैजान के हम मनसूबों से भी राब्ता किया। खित्ते की मौजूदा सूरत हाल और इलाकाई सलामती बारे तबादला ख्याल किया गया। अब्बास अराग़ची ने तमाम ममालिक के वज़ीरा को अमरीका और इसराइल के खिलाफ जंग और जारियत के खात्मे से मुतालिक ईरान के मौक़िफ़ और इक़दामात से आगाह किया। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार से पाकिस्तान में तैनात तुर्किया के सफ़ीर की मुलाकात हुई है। इलाकाई सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। तुर्क सफ़ीर का कहना था कि रजब तैयब एर्दोग़ान ने पाकिस्तान की मशरिक़ वुस्ता में अमन के लिए कोशिशों को सराहा। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने कहा कि पाकिस्तान खित्ते में पायदार अमन के लिए किरदार अदा करता रहेगा। पाकिस्तान और तुर्किया के दरमियान करीबी ताउन और आला सतह रवाबित जारी रखने पर इत्तफ़ाक़। मुलाकात दो तरफ़ा ताल्लुकात और खित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर ख़ारजा ने तुर्क क़यादत का पाकिस्तान की अमन कोशिशों पर एतमाद काबिल कदर है। दोनों रहनुमाओं ने पाकिस्तान और तुर्किया के दरमियान स्ट्रेटेजिक ताउन मज़ीद बढ़ाने पर इत्तफ़ाक़। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वन कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू के मामले पर आला सतह कमेटी तश्कील दे दी। वज़ीर कानून और इंसाफ आसम नसीर तारड़ की सरबराही में वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी, सेक्रेटरी काबीना कांग्रेस सेक्रेटरी इस कमेटी के रुकन होंगे। कमेटी आइंदा एक हफ्ते में पूरे मामले का जायजा लेगी। जामे रिपोर्ट वज़ीर आज़म को पेश करेगी। मामले में कोई भी मुतासरा शख्स अपनी मारूजात कमेटी को पेश कर सकेगा और कमेटी बिला किसी तफरीक के फरीकैन और मुतासरीन को सुनेगी। वज़ीर आज़म के इस मामले पर हतमी फैसले तक
اسلام آباد انتظامیہ اور سی ڈی اے کی طرف سے کسی بھی قسم کی کارروائی عمل میں نہیں لائی جائے گی۔ وفاقی وزیر مملکت طلال چودھری نے کہا ہے کہ حکومت ملک بھر میں تجاوزات اور غیر قانونی تعمیرات کے خاتمے کے لیے بلا امتیاز کارروائی کری ہے اور اس ضمن میں امیر و غریب کے درمیان کوئی فرق نہیں رکھا جائے گا۔ اسلام آباد کے متنازع ون کانسٹیٹیوشن ایونیو منصوبے سے متعلق گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ یہ کیس گزشتہ 20 سال سے تنازعات کا شکار رہا ہے، جہاں کمپنی نے لیز معاہدے کی خلاف ورزی کرتے ہوئے قواعد کے برعکس تعمیرات کی اور منصوبے کا غلط استعمال کیا۔ 2005 میں پلاٹ کی نیلامی کے بعد کمپنی نے لیز مکمل کیے بغیر ہی منصوبے پر کنٹرول حاصل کیا۔ منصوبہ صرف ہوٹل یا سروس اپارٹمنٹس کے لیے مختص تھا، اس کے باوجود اشتہارات کے ذریعے عوام سے رقوم وصول کی گئی اور قواعد کی خلاف ورزی جاری رہی۔ انہوں نے کہا کہ مختلف مراحل پر کیس نائب ایف آئی اے اور عدالتوں میں زیر سماعت رہا۔ 2016 میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے سی ڈی اے کو فیصلہ کرنے کا اختیار دیا، جس کے بعد لیز منسوخ کر دی گئی۔ بعد ازاں 2019 میں سپریم کورٹ نے کمپنی کو 4.5 ارب روپے ادا کرنے کی ہدایت کی۔ وزیر مملکت کے مطابق 2023 میں سی ڈی اے نے لیز دوبارہ منسوخ کر کے عمارت کا کنٹرول سنبھال لیا اور اس حوالے سے تمام قانونی تقاضے پورے کیے گئے، جبکہ متعلقہ افراد کو پیشگی نوٹسز بھی جاری کیے گئے تھے۔ سرداری نظام اور شناختی دستاویزات کی تصدیق پر بڑا فیصلہ۔ قبائلی سردار شناختی کارڈ اومیسیل کی تصدیق کے اہل نے وفاقی آئینی عدالت نے فیصلہ جاری کر دیا۔ جسٹس عامر فاروق کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے 12 صفحات پر مشتمل فیصلہ جاری کر دیا۔ عدالت نے فیصلہ جاری کرتے ہوئے کہا کہ شناختی کارڈ اومیسیل کا اجرا باقاعدہ قانون کے مطابق کیا جاتا ہے۔ شناختی دستاویزات کی تصدیق کے لیے قانون میں مجاز حکام کو اختیار دیا گیا ہے۔ وفاقی آئینی عدالت کے مطابق کسی قبائلی سردار کو قانون سے ہٹ کر دستاویزات کی تصدیق کا اختیار نہیں دیا جا سکتا۔ قانون کے مطابق سرداری نظام 1976 میں ختم ہو چکا ہے۔ قبائل کے سرداری نظام علاقائی روایت سے اس کی قانونی حیثیت نہیں، علاقائی روایت کی عدالتی توثیق نہیں کی جا سکتی۔ درخواست گزار متاثرہ فریق نہیں، اسی لیے اپیل قابل سماعت نہیں ہے۔ درخواست گزار غلام علی کے مطابق وہ خروٹی قبیلے کا سردار ہے۔ درخواست گزار کے مطابق اس کے قبیلے کے افراد کے لیے دستاویزات کی تصدیق کروانا ناممکن عمل ہے۔ شناختی دستاویزات سے محروم کیا گیا متاثرہ شخص ہی عدالت سے رجوع کرنے کا اہل ہے۔ بلوچستان کے خروٹی قبیلے کے سردار غلام علی نے بلوچستان ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف اپیل دائر کی تھی۔ آگے بڑھیں گے اور آپ کو بتائیں گے وفاقی وزیر توانائی اویس احمد خان لغاری نے لوڈ مینجمنٹ کے خاتمے کے حوالے سے کہا کہ جس طرح پہلے لوڈ شیڈنگ نہیں ہوتی تھی، امید ہے کہ اب بھی ایسا ہی ہوگا۔ الحمدللہ لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ کرنے میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں سرخرو کیا ہے۔ گزشتہ روز ہمیں LNG گیس موصول ہو چکی ہے۔ بر وقت اقدامات کی وجہ سے عوام کو آئندہ لوڈ شیڈنگ کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ گیس موصول ہوتے ہی اب بجلی کی لوڈ مینجمنٹ کا خاتمہ ہو چکا ہے۔ ہماری پوری کوشش ہوگی کہ صارفین کو مہنگی بجلی سے محفوظ رکھا جائے۔ پاکستان اور چین کے اداروں کے درمیان 2 مفاہمتی یادداشتوں اور معاہدے پر دستخط کی تقریب ہوئی۔ پاکستان اور چین کے درمیان 75 سالہ دوستی پر مبنی دستاویزی فلم دکھائی گئی۔ دونوں ملکوں کے درمیان تعمیراتی مشینری، صحت حیوانات اور میڈیکل ٹیکنالوجی سے متعلق معاہدوں پر دستخط ہوئے۔ الحسن ٹریڈ اسٹیبلشمنٹ، سین انٹرنیشنل ڈیولپمنٹ اور ہنان جیولانگ انٹرنیشنل ٹیکنالوجی کے درمیان مفاہمتی یادداشت پر دستخط ہوئے۔ سینیٹر سلیم مانڈی والا، نائب صدر سینی گروپ لی چینگ اور چیئرمین ہاؤ جیلانگ نے مفاہمتی یادداشت پر دستخط کیے۔ پاکستان میں حیوانات کی صحت کے لیے ویکسینز کی ویکسینیشنز کے لیے فراہمی کے لیے مشترکہ منصوبے کا معاہدہ طے پایا۔ معاہدے پر سینئر صوبائی وزیر سندھ شرجیل انعام ہیمن اور چیئرمین لیونگ ماڈرن بایولوجی گروپ وانگ شامپو نے دستخط کیے۔ ڈاکٹر ضیاء الدین اسپتال اور شیزن وی بانگ ٹیکنالوجی کے درمیان میڈیکل ٹیکنالوجی کے شعبوں میں مفاہمتی یادداشت پر دستخط ہوئے۔